अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबी बअदा। मोहतरम सामीन, एक अहले हदीस आलिम हैं हाफिज़ अबू यहया नूरपुरी साहब। इनका एक बयान हमारी निगाह से गुजरा जिसका उन्वान था कि दीन ना अहल लोगों के हाथों यरगमाल। ये काफ़ी अच्छा बयान है और इसके अंदर इन्होंने काफ़ी अच्छी बातें बयान की हैं, अपने दर्द दिल को बयान किया है। इस बयान के मुतालिक सामीन हाफिज़ साहब से और अहले हदीस हज़रात से कुछ गुजारिशात हम रखेंगे। इस बयान के अंदर सामीन हाफिज़ साहब का कहना ये था कि जी दीन ना अहल लोगों के हाथों यरगमाल है। किस तरीके से कि आज वो लोग मुहक्किक बने बैठे हैं, मुजतहिद बने बैठे हैं जिनको अरबी तक नहीं आती, और इसी तरीके से कुरान का तर्जुमा तक नहीं आता, हदीस का तर्जुमा तक नहीं आता। वो लोग ख़ुद भी गुमराह हो रहे हैं और दूसरों को भी गुमराह कर रहे हैं कि लोग उन पर एतमाद किए बैठे हैं। ये तकरीबन इस बयान का ख़ुलासा था। तो हाफिज़ साहब, हम यही बात आपसे कहना चाहते हैं कि अहले हदीस हज़रात के अंदर, अहले हदीस जमात के अंदर भी यही कुछ पाया जाता है कि अगर कोई कपड़ा बेचने वाला है तो उसका दावा भी मुहक्किक होने का होता है, वो भी तहकीक का दावा करता है। इसी तरीके से कोई दर्जी है, इसी तरीके से कोई सब्ज़ियां बेचने वाला है, इसी तरीके से कोई दुकानदार है, अहले हदीस हैं, दावा तहकीक का होता है, मुहक्किक का होता है, कुरान हदीस का नाम लिया जाता है। इन्हें भी अरबी तक नहीं आती। कुरान हदीस के जो है वो दर्स दिए जाते हैं इनकी तरफ से, और फिर लोगों की नमाज़ों के मुतालिक फ़ैसला किया जाता है कि जी इनकी नमाज़ें दुरुस्त नहीं हैं, बल्कि अकायद तक के मुतालिक कहा जाता है कि जी इनके अकायद दुरुस्त नहीं हैं। और इनके सामने जब हवाले पेश किए जाते हैं इल्ज़ामी तौर पर इनके उलमा के, अहले हदीस उलमा के, कि जी आपके उलमा ने तो इन मसाइल के मुतालिक भी लिखा है कि मसलन रफ़्ल देन न करना भी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस मुबारका से साबित है, हदीस से साबित है, सुन्नत है, जायज़ है, इस तरह की बातें लिखी हैं। इसके अलावा दीगर मसाइल के मुतालिक ये कुछ लिखा है। और जो आप अकायद की बात कर रहे हैं तो आपके फतावा के अंदर हमें अहले सुन्नत वल जमात के अंदर शुमार किया गया है। तो ये जब हवाले आपके इन मुहक्किकीन के सामने पेश किए जाते हैं तो ये वही जवाब देते हैं कि जी इन हवालों को हम जूते की नोक पे रखते हैं, इन किताबों को आग लगा दो, हम इन किताबों को नहीं मानते। यही वही जवाब देते हैं जो इनके उलमा ने इनको सिखाया है। जैसे तौसीफुर रहमान साहब कहते हैं, आप सुन लीजिए सामीन। हम कहते हैं भाई जैसे तुम्हारे मौलवियों की किताबों को अपनी जूती की नोक पर रख के ठोकर मारता हूँ, ऐसे अपनी मौलवी की किताबों को भी जूती की नोक पर रख के ठोकर मारता हूँ। मुझे मेरे रब ने दिया है ये कलाम इलाही। हमारा करे तब गलत, तुम्हारा करे तब गलत। दुनिया भर के मौलवियों की किताबों को लाओ, चौराहे में रख के आग लगा दो। उसमें मौलवी ज़िक्रिया की किताबें भी ले आओ, नज़ीर अहमद दहलवी की किताबें भी ले आओ, शाह इस्माइल की किताबें भी ले आओ, शाह वलीउल्लाह की किताबें भी ले आओ। पीछे बचेगा कुरान और हदीस, उसको थाम लो, सिवाय अहले हदीस के और कोई नहीं रहेंगे। तो सामीन, आपने सुना। और इसी तरीके से एक और अहले हदीस आलिम हैं जिनसे हमारी गुफ्तगू भी हुई है, मुनाजरा भी हुआ है कशफ के मसले पर, सिद्दीक रज़ा साहब। उनके सामने जब हमने इब्न तैमिया और इसी तरीके से काजी शौकानी वगैरह के हवाले पेश किए तो वो क्या कहते हैं वो भी सामीन ज़रा आप सुन लीजिए। ये कुरान के खिलाफ इब्न तैमिया, कुरान के खिलाफ इमाम शौकानी, कुरान के खिलाफ शेखुल अरब, कुरान के खिलाफ, आयत के खिलाफ पढ़ रहा है। तो देखा सामीन, ये सिद्दीक रज़ा साहब हैं जो कहते हैं कि जी इब्न तैमिया, काजी शौकानी ये कुरान के खिलाफ। और इसी तरीके से इससे पहले थे तौसीफुर रहमान साहब, वो कहते हैं कि पूरे उलमा की किताबों को जमा करके उनको आग लगा दी जाए। यही कुछ बातें तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा भी करते हैं ना। वो भी यही कहते हैं कि जी बाबे तेशेही कोई नहीं, बाबे तेशेही कोई नहीं। वो भी तो अकाबिर और असलाफ़े उम्मत के हवालों को नहीं तस्लीम करते। तो फिर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा और इन अहले हदीस मुहक्किकीन के दरमियान फ़र्क क्या है? इनके दरमियान क्या फ़र्क है? फिर इससे आगे चलें कि हम जब अहादीस मुबारका पेश करते हैं इन मुहक्किकीन के सामने, ये जो दुकानदार होते हैं या ये जो कपड़ा बेचने वाले अहले हदीस होते हैं या इसी तरीके से सब्ज़ी बेचने वाले होते हैं या इसके अलावा जिनका दावा तहकीक का होता है, कुरान हदीस का नाम लेते हैं और जो है वो औरों की नमाज़ों बल्कि अकायद का फ़ैसला करते हैं, जाके दुरूस देते हैं, उनके सामने जब हदीस पेश की जाती है तो फ़ौरन कह देते हैं कि जी ये तो ज़ईफ़ है, ये तो ज़ईफ़ है। हालांकि ज़ईफ़ होती नहीं है, ज़ईफ़ होती नहीं है। और ये बात सिर्फ हम नहीं कह रहे बल्कि ख़ुद अहले हदीस अकाबिर में से इनके एक आलिम कह चुके हैं सामीन।
آپ یہ دیکھ لیجیے، حوالہ آپ کے سامنے ہے، یہ مقالات راشدی ہے سامعین، اہل حدیث حضرات کے محدث الاثر فضیلت الشیخ سید محب اللہ شاہ راشدی صاحب، وہ کیا لکھتے ہیں اہل حدیث حضرات کے متعلق کہ یہ ایک المناک حقیقت ہے کہ آج ہمارا حال یہ ہو گیا ہے کہ کوئی حدیث ہمارے مزاج کے موافق نہیں ہوتی یا اس پر عمل پیرا ہونے میں قدرے دشواری پیش آتی ہے تو اس کو کسی نہ کسی طرح ضعیف بنا کر رکھ دیتے ہیں، خواہ اس میں ہمیں کتنے ہی پاپڑ بیلنے کیوں نہ پڑیں۔ تو دیکھیں سامعین اور حافظ صاحب، یہ آپ کے اپنے اکابر لکھ رہے ہیں کہ جی آج اہل حدیث حضرات کا یہ حال ہے کہ کوئی حدیث ان کے ذوق کے خلاف آئے اور اس پر عمل کرنے میں قدر دشواری پیش آئے تو اس کو ضعیف بنا کر رکھ دیتے ہیں، یعنی ضعیف ہوتی نہیں ہے، اس میں کتنے ہی پاپڑ کیوں نہ بیلنے پڑیں۔ یہ آپ کے محب اللہ شاہ راشدی صاحب کے الفاظ ہیں، ان کے الفاظ۔ تو حافظ صاحب، آپ انجینئر محمد علی مرزا کے متعلق یہ جو بات کہتے ہیں کہ جی اس کو عربی نہیں آتی، اس کو قرآن کا ترجمہ نہیں آتا اور اس کو حدیث کا ترجمہ نہیں آتا اور محقق بن کے بیٹھا ہوا ہے اور اسی طریقے سے دروس دے رہا ہے، یہی حال تو اہل حدیث حضرات کے اندر بھی موجود ہے کہ اگر کوئی دکاندار ہے، کوئی کپڑا بیچنے والا ہے، کوئی اسی طریقے سے سبزیاں بیچنے والا ہے، اہل حدیث ہے، اس کا بھی دعویٰ تحقیق کا ہوتا ہے، وہ بھی قرآن حدیث کا نام لیتا ہے، وہ بھی درس دیتا ہے، اس کو بھی عربی نہیں آتی، اس کو بھی قرآن کا ترجمہ نہیں آتا، حدیث کا ترجمہ نہیں آتا، اس کے سامنے بھی اکابر اور علماء اور اسلاف کے حوالے پیش کیے جاتے ہیں تو وہ بھی وہی بات کرتا ہے جو اہل حدیث علماء کرتے ہیں۔ تو اگر انجینئر محمد علی مرزا کو اس وجہ سے گمراہ کہا جاتا ہے اور ہے وہ گمراہ، تو پھر اہل حدیث حضرات کے متعلق یہ خاموشی کیوں اختیار کی جاتی ہے؟ پھر دوسری بات سامعین کہ انجینئر محمد علی مرزا کو اس وجہ سے بھی گمراہ کہا جاتا ہے اہل حدیث حضرات کی طرف سے بھی اور دیگر حضرات کی طرف سے بھی کہ جی انجینئر محمد علی مرزا اسلاف امت کے خلاف عوام الناس کو بدگمان کرتے ہیں اور اسلاف امت کے متعلق بد زبانی کرتے ہیں، اس وجہ سے بھی گمراہ کہا جاتا ہے نا۔ تو یہی وجہ حافظ صاحب، یہی وجہ سامعین اہل حدیث حضرات کی جماعت کے اندر بھی پائی جاتی ہے کہ اہل حدیث علماء اسلاف امت کے خلاف بدگمان کرتے ہیں اور ان کے خلاف بد زبانی کرتے ہیں، یہ وجہ اہل حدیث جماعت کے اندر، ان کے علماء کے اندر بھی پائی جاتی ہے۔ آپ دیگر مسائل کو چھوڑیں، آپ طلاق ثلاثہ کے مسئلے کو لے لیجئے، ایک مجلس کے اندر 3 طلاقیں ہوتی ہیں یا ایک طلاق ہوتی ہے، اس مسئلے کو لے لیجئے کہ اس کے متعلق بھی اہل حدیث علماء اسلاف امت سے بدگمان کرتے ہیں، ان کے خلاف بد زبانی کرتے ہیں۔ آپ یہ حوالہ دیکھ لیجئے سامعین، آپ کے سامنے ہے تنویر الآفاق، کہ کس طریقے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فیصلے کے متعلق ان کے خلاف بدگمان کیا جاتا ہے، اور ان کے متعلق یہ دیکھ لیجئے کیا کچھ لکھا ہوا ہے انہوں نے۔ اسی طریقے سے ایک اور مسئلہ دیکھ لیجئے کہ ایک مٹھی زائد جو بال ہوتے ہیں داڑھی کے، ان کو کاٹنے کے متعلق جب حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مسئلہ پیش کیا جاتا ہے، ان کا عمل پیش کیا جاتا ہے بخاری سے، تو اس کے متعلق کیا کہا جاتا ہے؟ آپ یہ دیکھ لیجئے، یہ ان کے فتوے کی کتاب ہے، اس کے اندر واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ عبداللہ بن عمر کا یہ عمل سنت کے خلاف ہے، سنت صحیحہ کے خلاف ہے، یعنی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل پر انہوں نے خلاف سنت ہونے کا فتویٰ دیا ہے۔ تو بتائیں حافظ صاحب، کیا یہ اہل حدیث علماء اسلاف امت سے بدگمان نہیں کر رہے، اسلاف امت کے متعلق بد زبانیاں استعمال نہیں کر رہے؟ یہ میں نے 1 سے 2 مثالیں رکھی ہیں، وگرنہ اس کے علاوہ دیگر اور بھی مثالیں موجود ہیں حافظ صاحب۔ تو جس وجہ کی بنا پر آج اہل حدیث حضرات انجینئر محمد علی مرزا کو گمراہ کہہ رہے ہیں، وہی وجوہات اہل حدیث حضرات کی جماعت کے اندر پائی جاتی ہیں، وہاں پر کوئی بات نہیں کہی جاتی۔ آخر ایسا کیوں ہے حافظ صاحب؟ اس روش کو بھی تو ختم کیا جائے نا، اہل حدیث حضرات بولیں نا اپنے ان محققین کے متعلق۔ تو بہرحال یہ کچھ گزارشات حافظ صاحب آپ کے سامنے رکھنی تھی، اگر میری کوئی بات سے آپ کی دل آزاری ہوئی ہو تو میں معذرت چاہتا ہوں۔